नाज़रीन, पाकिस्तान में आजकल मुल्क मुका की सियासत जोरों शोर से जारी है। ये मुल्क मुका की सियासत क्या है, इसका आसान मतलब यह है कि 5 साल आप हुकूमत करते रहो, लूट खसूट जारी रखो पाकिस्तान की, और फिर 5 साल हम करेंगे। तुम मेरी पीठ खुजाओ और मैं तुम्हारी पीठ खुजाऊंगा के मुहावरे के मुसद्दाक आप भी खामोश और हम भी खामोश। पीडीएम क्यों वजूद में आई, अब आप लोगों को समझ आ ही गई होगी। इस मिक्स अचार में शामिल तमाम जमातें एहतसाब के इदारे को खत्म करना चाहते हैं और जो लूटा है इसका हिसाब किताब मानने से इनकारी हैं। खैर, मुद्दे की बात पर आई तो वो ये है कि इमरान खान के जबरदस्त हामी और मशहूर सहाफी एंकर इमरान रियाज का पता चल गया है। इमरान रियाज कहाँ है, किस हालत में है, इमरान रियाज को किसने और क्यों गायब करवाया था, मुल्की अदलिया ने सहाफी की बाजियाबी के लिए क्या अहकाम सादिर किए थे, क्या शहबाज शरीफ की हुकूमत खत्म होने वाली है, क्या निगरान वज़ीर आज़म का फैसला कर लिया गया। बड़ी खबरों ने मुल्क की सियासत में तहलका मचा दिया। कौमी असम्बली की तहलील का फैसला भी कर लिया गया। निगरान वज़ीर आज़म के नाम पर मुशावरत ने पीडीएम के मंसूबों को बेनकाब कर दिया। बड़ी ईद पर बड़ी खुशखबरी, एंकर इमरान रियाज बाजियाब, अदालत का बड़ा खड़ाक, सहाफी की गुमशुदगी का मौमा हल हो गया। तहलका खेज खबरों ने मुल्क में सियासी तूफान को मजीद बढ़ा दिया। इमरान खान के नए हिकमत अमली तैयार। नाज़रीन, पीडीएम हुकूमत को 1 साल हो गया है। इस दौर में हर चीज से इंतहा को छू गई है, फिर चाहे वो सियासत की बेरहमी हो या फिर हुकूमत की बेहसी। किसी सिविलियन हुकूमत को एस्टेब्लिशमेंट की जानब से उतार देने वालों का नोहा पड़ने वालों ने एक सिविलियन हुकूमत को चलता करने के लिए एस्टेब्लिशमेंट से हाथ मिला लिया और वो ये बात भूल गए कि बदतरीन जमहूरी हुकूमत अच्छी आमरीत से बेहतर है। आज की ये वीडियो भी इसी हवाले से है। जैसा पहले बताया गया कि इमरान खान को तबाह करने के लिए पीडीएम बनी है और जिसने खान साहब के मौक़िफ़ की तायद की, इसे भी दबोच लिया गया। इतलात भी अब इसी हवाले से आई हैं कि एंकर इमरान रियाज के अगवाकारों को अदालत ने गर्दन से पकड़ लिया है, जिसके बाद ये वाज़ेह हो गया है कि किसने और क्यों सहाफी को गायब करवाया। एंकर इमरान रियाज क्या बाजियाब हो गए हैं, पुलिस का इस हवाले से क्या दावा है, क्या कौमी असम्बली तहलील होने वाली है, दुबई में मुलाकातों का क्या रिजल्ट निकला, निगरान वज़ीर आज़म के लिए किस किस का नाम ज़ेर गौर है। सनसनीखेज खबरों से भरपूर इस वीडियो में यह भी बताएंगे कि इमरान रियाज बाजियाब ईद की खुशियों में शामिल होंगे, कौमी असम्बली कब तहलील होगी, निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा, दुबई मुलाकातों की अंदरूनी कहानी भी सामने आ गई। नाज़रीन, क्या एंकर इमरान रियाज बाजियाब हो गए हैं? इसका जवाब देने से पहले आपको बताते चलें कि इमरान खान का पाकिस्तान सियासत में आना मुखालिफिन को आज तक एक आंख नहीं भाया, क्योंकि कप्तान ने रिवायती सियासत कुचल कर अवाम की फलाह के लिए काम किया और जब भी कोई अवामी फलाह के लिए काम करता है इसे ऐसे ही सियासी मंजरनामे से हटाया जाता है जैसे खान साहब को हटाया जा रहा है। इतलात ये भी है कि दुबई में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान होने वाले मुलाकातों की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने पंजाब समेत दीगर सूबों में सीटें मांग ली है। मुस्लिम लीग नून परवेज अशरफ गिलानी खानदानी और हल्कों में उम्मीदवार खड़े नहीं करेंगे। ज़राए का कहना है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी लंदन से दुबई पहुंचेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी पीपल्स पार्टी से होने वाली मीटिंग्स में मौजूद होंगे। शहबाज शरीफ पीपल्स पार्टी और नून लीग में मुसाहलती का किरदार अदा कर रहे हैं। ज़राए के मुताबिक अहम मुलाकात में निगरान वज़ीर आज़म का नाम भी फाइनल किया गया और मुलाकात में दोनों जमातों ने इलेक्शन की तारीख पर भी बात की। ज़राए का मजीद कहना है कि मुलाकात में असम्बली की मुद्दत पूरी होने से पहले असम्बली तोड़ने के मामले पर भी गौर किया गया और दोनों जमातों के दरमियान मुलाकात में अपोजिशन लीडर का नाम फाइनल किया गया। ज़राए का कहना है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान काफ लीग को कितनी नशिस्तों पर एडजस्ट करना है, इस पर भी बात की गई। इमरान खान को मुंह के बल गिराने की मनसूबाबंदी करने वाले अब अपने ही जाल में फंस चुके हैं। इतलात हैं कि लाहौर हाई कोर्ट में इमरान रियाज बाजियाबी केस में वकील मियां अली अशफाक ने कहा कि पिछले कुछ दिनों में मस्बत पेशरफ्त हुई है। उम्मीद है इमरान रियाज कुछ घंटों, कुछ लम्हों या कुछ दिनों तक बाजियाब हो जाएंगे और यह भी उम्मीद है कि वो ईद अपने घर अपनी फैमिली के साथ करेंगे। लाहौर हाई कोर्ट में इमरान रियाज बाजियाबी केस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट अमीर भट्टी ने रियाज खान की दरखास्त पर समाअत की। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि जी बताएं क्या प्रोग्रेस है। इमरान रियाज के वकील मियां अली अशफाक ने कहा कि मामला बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। पिछले कुछ दिनों में मस्बत पेशरफ्त हुई है। उम्मीद है इमरान रियाज कुछ घंटों, कुछ लम्हों या कुछ दिनों तक बाजियाब हो जाएंगे। चीफ जस्टिस अमीर भट्टी ने कहा कि खुश आइन बात है, मस्बत पेशरफ्त हो रही है। अदालत ने मजीद समाअत 5 जुलाई तक मुलतवी कर दी। नाज़रीन, माहिर कानूनदान गौहर खान का कहना है कि जहांगीर तरीन और नवाज शरीफ के केसेस में थोड़ा फर्क है। जहांगीर तरीन को एक और नवाज शरीफ को 2 मसाइल का सामना हो सकता है। इन्होंने ARY न्यूज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए मौजूदा कानून से पहले नवाज शरीफ से मुतल्लिक फैसला हो चुका। नवाज शरीफ केस पर इस कानून का इतलाक मुमकिन नहीं। नवाज शरीफ को सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल किया था। कानून आने से पहले नवाज शरीफ केस का फैसला हो चुका था। देखना होगा कि कानून का इतलाक कब से किया जाता है। नवाज शरीफ के केस पर इस कानून का इतलाक मुमकिन नहीं, क्योंकि इन्हें सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल
نااہل کیا تھا۔ گوہر خان نے کہا کہ نیب قانون میں نواز شریف کو مجرم قرار دیا جا چکا ہے۔ قانون آنے سے پہلے نواز شریف کیس کا فیصلہ ہو چکا تھا، لہٰذا دیکھنا ہوگا کہ اس قانون کا اطلاق کب سے کیا جاتا ہے۔ نیب قانون کے مطابق نااہلی 10 سال کے لیے ہوتی ہے۔ جس قانون کے تحت نااہلی ہوئی آئین میں اسی تنازع میں دیکھا جائے گا۔ قانون میں تبدیلی کے باوجود نواز شریف کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ قانون میں تبدیلی سے جہانگیر ترین کو فائدہ مل سکتا ہے۔ جہانگیر ترین کے خلاف نیب عدالت کا کوئی فیصلہ موجود نہیں۔ نااہلی کی مدت سے متعلق قانون کے اطلاق میں نقص نظر آ رہا ہے۔ نواز شریف عدالت سے نااہل ہیں، جبکہ ان کی اپیل بھی خارج ہو گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلے کے مطابق نواز شریف سرنڈر کریں گے تو جیل جائیں گے۔ سرنڈر کریں گے تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل پر بحث ہو سکتی ہے۔ خیال رہے کہ قومی اسمبلی نے انتخابی قانون 2017 میں مزید ترمیم کا بل منظور کر لیا اور قومی اسمبلی میں وزیر خزانہ سینیٹر اسحاق ڈار نے سینٹ سے منظور کردہ صورت میں انتخابی قانون 2017 میں مزید ترمیم کا بل پیش کرنے کی تحریک پیش کی، جس کی ایوان سے منظوری کے بعد اسپیکر قومی اسمبلی نے بل کو زیر غور لانے کی تحریک پیش کی۔ اس کی منظوری کے بعد ایوان سے شکوار منظوری لی گئی۔ بتایا گیا کہ قومی اسمبلی نے الیکشن ایکٹ میں ترامیم منظور ہونے سے نااہلی کی مدت 5 سال مقرر کر دی گئی ہے۔ انتخابات کی تاریخ کا اعلان الیکشن کمیشن کرے گا اور اس میں رد و بدل کر سکے گا۔ الیکشن کی تاریخ کے لیے صدر مملکت سے مشاورت کی شرط بھی ختم کر دی گئی ہے۔ عمران ریاض کے وکیل میاں علی اشفاق نے کہا کہ معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ پچھلے کچھ دنوں میں مثبت پیش رفت ہوئی ہے۔ امید ہے عمران ریاض کچھ گھنٹوں، کچھ لمحوں یا کچھ دنوں تک بازیاب ہو جائیں گے۔ چیف جسٹس امیر بھٹی نے کہا کہ خوش آئند بات ہے، مثبت پیش رفت ہو رہی ہے۔ عدالت نے مزید سماعت 5 جولائی تک ملتوی کر دی۔ ناظرین، ماہر قانون دان گوہر خان کا کہنا ہے کہ جہانگیر ترین اور نواز شریف کے کیسز میں تھوڑا فرق ہے۔ جہانگیر ترین کو ایک اور نواز شریف کو 2 مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے۔ انہوں نے ARY نیوز کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے موجودہ قانون سے پہلے نواز شریف سے متعلق فیصلہ ہو چکا، نواز شریف کیس پر اس قانون کا اطلاق ممکن نہیں۔ نواز شریف کو سپریم کورٹ نے نااہل کیا تھا۔ قانون آنے سے پہلے نواز شریف کیس کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ دیکھنا ہوگا کہ ایک قانون کا اطلاق کب سے کیا جاتا ہے۔ نواز شریف کے کیس پر اس قانون کا اطلاق ممکن نہیں، کیونکہ انہیں سپریم کورٹ نے نااہل کیا تھا۔ گوہر خان نے کہا کہ نیب قانون میں نواز شریف کو مجرم قرار دیا جا چکا ہے۔ قانون آنے سے پہلے نواز شریف کیس کا فیصلہ ہو چکا تھا، لہٰذا دیکھنا ہوگا کہ اس قانون کا اطلاق کب سے کیا جاتا ہے۔ نیب قانون کے مطابق نااہلی 10 سال کے لیے ہوتی ہے۔ جس قانون کے تحت نااہلی ہوئی آئین میں اسی تنازع میں دیکھا جائے گا۔ قانون میں تبدیلی کے باوجود نواز شریف کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ قانون میں تبدیلی سے جہانگیر ترین کو فائدہ مل سکتا ہے۔ جہانگیر ترین کے خلاف نیب عدالت کا کوئی فیصلہ موجود نہیں۔ نااہلی کی مدت سے متعلق قانون کے اطلاق میں نقص نظر آ رہا ہے۔ نواز شریف عدالت سے نااہل ہیں، جبکہ ان کی اپیل بھی خارج ہو گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلے کے مطابق نواز شریف سرنڈر کریں گے تو جیل جائیں گے۔ سرنڈر کریں گے تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل پر بحث ہو سکتی ہے۔ خیال رہے کہ قومی اسمبلی نے انتخابی قانون 2017 میں مزید ترمیم کا بل منظور کر لیا اور قومی اسمبلی میں وزیر خزانہ سینیٹر اسحاق ڈار نے سینٹ سے منظور کردہ صورت میں انتخابی قانون 2017 میں مزید ترمیم کا بل پیش کرنے کی تحریک پیش کی، جس کی ایوان سے منظوری کے بعد اسپیکر قومی اسمبلی نے بل کو زیر غور لانے کی تحریک پیش کی۔ اس کی منظوری کے بعد ایوان سے شکوار منظوری لی گئی۔ بتایا گیا کہ قومی اسمبلی نے الیکشن ایکٹ میں ترامیم منظور ہونے سے نااہلی کی مدت 5 سال مقرر کر دی گئی ہے۔ انتخابات کی تاریخ کا اعلان الیکشن کمیشن کرے گا اور اس میں رد و بدل کر سکے گا۔ الیکشن کی تاریخ کے لیے صدر مملکت سے مشاورت کی شرط بھی ختم کر دی گئی ہے۔